अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का स्वागत है न्यू ब्लॉग में। नेक्स्ट डे हो चुका है, उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी अच्छे हैं। कुरान शरीफ पूरा होने की खुशी में यहाँ पे लाए थे ये बालूशाही बांटने के लिए। जितने भी लोग आएंगे, जितने बच्चे वगैरह आएंगे सबके लिए, और औरतें भी आएंगी उनके लिए यहाँ पे तैयारी चल रही थी। और हर डब्बे के अंदर हमने बालूशाही रखी और सारे डब्बे तैयार करके यहाँ पे रख दिए गए। और आज तरावी पूरी होने के बाद दुआ होगी, और जो बाकी बचे हैं वो बाद में थोड़ी देर बाद पैकिंग हो जाएगी। और जितने बाकी बची थी वो भी हमने पैकिंग कर दी, और अल्हम्दुलिल्लाह सब पैक हो चुके थे। और फिर हमने करी अफ्तारी की तैयारी। चौकी पे रखी चटाई अंदर कमरे में, और अपना वो ले आओ दुपट्टा। आराम नहीं मिले तो दुपट्टा ले लो। हाँ मैं बांध दूंगी, आप ले आओ पहले। नमाज अदा करने के बाद इशा की तराबी हुई, और तराबी के बाद आज कुरान शरीफ पूरा हो चुका था। और उसके बाद में दुआ करवाने लगे थे। औरतें अंदर थी पर्दे में, और सब जेंट्स बाहर रोज की तरह जहाँ पे पढ़ते थे नमाज और तरावी होती थी सब वहाँ पे थे। और कारी साहब यहाँ पे तकरीर कर रहे थे। और तो उन्होंने फरमाया कि कुरान के देखने से भी, इसके देखने से भी सवाब मिलता है। अलहम्द शरीफ की सूरत याद है, इसी देख के पढ़ लो। बैठ कुल हु अल्लाहु अहद की सूरत याद है, 3 बार पढ़ लो, ये कुरान पाक के बराबर सवाब मिल जाएगा। हर आदमी इस बात की कोशिश करेगा। उन बुजुर्ग ने ये फरमाया कि कुरान का देखना भी सवाब है। पहली बात तो ये कि हर आदमी इसके पढ़ने की कोशिश करे, लेकिन पढ़ नहीं सकता तो कुल हु अल्लाहु अहद की सूरत तो याद है, 3 बार पढ़ लो, एक कुरान पाक के बराबर सवाब है। आप मेरे पास में आ जाए, मैं जोन सा भी वक्त आपके पास में है, यानी जोन सा भी वक्त है, इंशाअल्लाह वक्त निकालूंगा और आपको बातों से और गलत किस्म के आदमियों से, गलत मजमों से हम रोकने की कोशिश करेंगे अपने बच्चों को। देखो जरा सी देर की, थोड़ी सी देर की सोहबत नुकसान कर देती है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين तेरे देने से मौला तेरा तो कुछ न बिगड़ेगा। तेरे देने से मौला तेरा तो कुछ न
نہ بگڑے گا مگر بن جائے گا میرا، مگر بن جائے گا میرا الہی در گزر کر دے، گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی در گزر کر دے، نبی کا واسطہ دے کر کہے۔ بیڑی پینا یا تمباکو کھانا یہ ایک مکروہ ترین عادت ہے۔ جو آدمی اس کا استعمال نہیں کرتا، ذرا سا تمباکو سے کھلا دو تو اس سے اٹھا نہیں جائے گا، لیکن ایک آدمی کو عادت ہے اس کی تو اس کو وہ کھائے گا اور اس کو بغیر کھائے چین نہیں آنے کا۔ ایسے ہی کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کھانا کھانے کے بعد کچھ میٹھا کھانے کی، تو جب تک وہ میٹھا نہ کھا لیں انہیں چین نہیں آتا۔ ایسے ہی یعنی جس کی جو عادت بن گئی وہ عادت ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں ایک بات کو بیان فرمایا، ایک چیز کو ارشاد فرمایا۔ دیکھو میں بہت مختصر باتیں کروں گا، بہت غور سے سنا ہے، قیمتی باتیں ہیں۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو بہت قیمتی ہوتی ہیں، سننے کے بعد بعض مرتبہ انسان کی زندگی بدل جاتی ہے۔ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا سورہ مطففین میں، کَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، یعنی کچھ دل ایسے ہیں بد عملیاں کرتے کرتے، گناہ کرتے کرتے ان کے دل سیاہ ہو جاتے ہیں۔ جب دل سیاہ ہو گئے تو اب خیر کی بات اگر ان کے سامنے کہی جائے تو خیر کی بات اس دل کے اوپر اثر نہیں کرتی۔ جیسے پیالہ، علماء نے اس کو بتلایا جیسے کہ پیالے کو سیدھا رکھے، کوئی چیز اس کے اندر ڈالی جائے تو اس کے اندر آ جائے گی، لیکن پیالے کو الٹا رکھنا، کوئی چیز ڈالیں گے اس کے اندر نہیں آ سکتی۔ ایسے ہی کچھ دل اتنے سیاہ ہو جاتے ہیں کہ خیر کی بات اگر کی جاوے تو سمجھ میں نہیں آتی، الٹی بات سمجھ میں آ جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، قرآن مقدس یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت عظمیٰ ہے، اتنی بڑی نعمت ہے۔ اللہ پاک نے اس دنیا کے بنانے سے پہلے 50,000 برس پہلے اس کی خود تلاوت فرمائی، یعنی خود پڑھا اس کو، تو فرشتوں نے جب سنا تو سننے کے بعد میں یہ کہا خوشحالی ہے اس امت کے لیے۔ گھر سے قتل کرنے چلے تھے نبی کو، لے کے تلوار فاروق گھر سے قتل کرنے چلے تھے نبی کو، پاس پہنچے تو کی عرض رو کر، پاس پہنچے تو کی عرض رو کر، میرے محبوب کلمہ پڑھا دے۔